ओहो भाई, इतना गुस्सा करने की कौन सी ज़रूरत थी भाई? मुझे पता है मैंने थंबनेल पे कुछ और लिख दिया, और वो मैंने हीट ऑफ द मोमेंट में जब मैंने बातें शुरू की तो मैं कहीं और से कहीं और निकल गया, तो इसमें ऐसी कोई मसला कौन सा आ गया? आप लोगों ने जो है ना वो उसमें साथ नीचे लिखना शुरू कर दिया कि यार थंबनेल पे कुछ और है, इधर कुछ और है। मैंने टॉपिक वही शुरू किया, मैंने बात वही शुरू की कि तालिबान आर नॉट हैप्पी विद वट एवर इज़ डन बाय अफ़गान टीम। लेकिन उसके बाद फिर वो बातें करते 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 कहाँ निकल गया मुझे फिर याद नहीं रहा। और आपने जो है वो उसको स्टेटमेंट बना दिया कि यार आपने थंबनेल पे कुछ और लिखा है, इधर कुछ और लिखा है। यार मैं भी बताया तो क्या था वो। असल में बात ये हुई कि जब मुझे पता चला कि तालिबान के ख़ास तौर पर जो स्पोक्स पर्सन है उन्होंने जो है वो इस चीज़ को बड़ा अहम समझा, क्योंकि वो अपनी रेपुटेशन में आजकल अपनी इमेज बिल्डिंग में बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, और करना भी चाहिए उसमें, क्योंकि उनके बारे में बहुत ज़्यादा ये कहा जाता है कि बहुत गैर इंसानी किस्म के लोग हैं, बड़े अजीब से लोग हैं। उसमें तो वो अपनी रेपुटेशन के मामले में, ख़वातीन के मामले में कि ख़वातीन को नौकरियां करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए, उसके इन चीज़ों में बहुत ज़्यादा ज़रा पर्टिकुलर हुए हैं इस वक्त। और वो बहुत अच्छे तरीके से अच्छे हालात पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं कि यार ये ऐसा स्टेबल एक गवर्नमेंट बन जाए यहाँ पे, और हम पे जो इल्ज़ामात थे कि हम कोई गैर इंसानी किस्म के लोग हैं तो वो सारा कुछ ख़त्म हो जाए। उसमें फिर इन उसी गुड विल जेस्चर में उन्होंने इस टीम को जो है वो कहा कि इतने बुरे हालात, इतने ऑड हालात के बावजूद आप लोग जाएं और जाके आप लोग बिल्कुल खेलें, कोई ऐसा मसला नहीं है, हमें इस पर कोई एतराज़ नहीं है। और वो सपोर्ट भी हुई। कुछ लोगों ने कहा कि नहीं ये सिर्फ मोहम्मद नबी ने और एक दो राशिद खान वगैरह ने मिलकर सपोर्ट करके बाकी टीम को भिजवाया, जैसे भी है। लेकिन वो ऑब्वियसली अगर गवर्नमेंट की सपोर्ट नहीं है तो इतना बड़ा इवेंट में इतने ज़्यादा लोग इतनी देर के लिए नहीं जा सकते उसमें। लेकिन उन्हें भेजा उसमें कि जाओ जाके वहाँ पे करके आओ, तो वो जो हो जाए, सब कुछ हो जाए। और आपको पता है कि सूरत हाल क्या चल रही है कि जो अभी जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है उसको पाकिस्तान मुख्तलिफ़ मुल्कों से भी कह रहा है कि उनको सपोर्ट की जाए। आगे सर्दियाँ आ रही हैं, चीज़ें आ रही हैं, ख़ुराक का, राशन का, सर्दी के इंतज़ामात का बहुत ज़्यादा मसला है। और वो पाकिस्तान की इस बात को इंडोर्स भी कर रहे हैं कि यार नहीं ये ठीक बात कर रहे हैं, पाकिस्तान वाले उसको सपोर्ट कर रहे हैं। इंसानी हकूक़ की बुनियाद पर जो है वो बाकी जो गवर्नमेंट्स का आपस में कर रही हैं क्या सूरत हाल है वो अलग बात है, लेकिन वो पाकिस्तानी उनके बारे में एक सॉफ्ट कॉर्नर रख रहे हैं। उसकी वजह से वो लोग भी पाकिस्तान के बारे में, जो अफ़गान तालिबान है, वो भी सॉफ्ट कॉर्नर रखते हैं। और इस सूरत हाल में ऐसी सिचुएशन बन जाए कि पता चले कि आईपीएल की बेसिस पे, क्योंकि हमारे अफ़गानिस्तान के बहुत सारे प्लेयर्स जो हैं जो आके आईपीएल खेलते हैं, तो इस वजह से जो है वो उनको फेवर दी जाए, आउट ऑफ बॉक्स जाके उनकी मदद की जाए और ऐसे हालात क्रिएट किए जाएँ। फिर मैं कहता हूँ कि अल्लाह ना करे कि ऐसा हुआ हो। लेकिन वो लोग जो इस वक्त हमारे चैनल्स पे बैठ के, मुख्तलिफ़ जगहों पे, अपने यूट्यूब चैनल्स पे या टीवी चैनल्स पे बैठ के ये भी कह रहे हैं कि यार नहीं ऐसा नहीं हुआ एज सच, उनकी बातों को जब मुसलसल देखते हैं तो पता चलता है कि बहुत ज़्यादा फ्लॉज थे। इतने ज़्यादा फ्लॉज क्रिएट हो नहीं सकते जब तक आप ख़ुद इंटरेस्ट के साथ, सोच के, ध्यान से, डेलिबरेटली इस किस्म की हरकतें ना करें कि वो पता चल रहा हो, जिस तरह फील्डिंग के लैब से, जिस तरह से जो आपके पास लिखे बैटिंग स्टैटिस्टिक्स, बॉलिंग स्टैटिस्टिक्स आए थे ना कि यार एक बंदे को आपने पहला ओवर जो है वो कैप्टन करवा रहा है और आपने पहले ओवर लिया है कि पिच फास्ट है तो इस पे जो है वो हम लोग बॉलिंग ज़्यादा अच्छी करा सकते हैं, और पता चलता है कि वो नई बॉल, फ्रेश बॉल के साथ जो नॉर्मल फास्ट बॉलर को ज़िंदगी में हमेशा फास्ट बॉलर को दी जाती है ताकि वो ज़्यादा पेस के साथ ज़्यादा अच्छी स्विंग कर सके उसमें, तो वो नई बॉल को जो है एक स्पिनर जो है वो मोहम्मद नबी आ जाते हैं और आके वो गेंद करानी शुरू कर देते हैं और उनको स्कोर भी नहीं पड़ता, बचत हो जाती है। लेकिन उसके बाद वो पूरे टूर्नामेंट, पूरे कैरियर पे मोहम्मद नबी को देख लें, कभी ऐसा नहीं हुआ कि उसने एक ओवर कराया हो। उसने सिर्फ इसी मैच में अच्छे रन रेट के बावजूद सिर्फ एक ओवर कराया, तो इसको मतलब किस तरह से हमारे भी यहाँ के लोग और बाकी लोग भी कैसे जस्टिफाई करेंगे कि यार ये नहीं, ये इस तरह से नहीं, ये ऐसे हो जाता है। या वो जो बाकी जिसने चाहे ने हमारे साथ हमारे से 4 छक्के खाए थे एक मैच में, जिसकी वजह से कहा जाता है कि उसके भाई असगर अफगान को छोड़ के जाना पड़ गया। अब ये कॉन्स्पिरेसी थ्योरी को छोड़ के वो गया था या उसको क्योंकि वो इस सारे स्कैम का हिस्सा नहीं बन रहा था तो इसलिए उसने अपने आप को पार्ट कर लिया था, क्योंकि उसने भी जो है वो उनकी तरह, वो इंडियन पायलट की तरह कहा था कि आई एम नॉट सपोज टू टेल यू दिस, तो वो वाली सूरत हाल जो बन जाती है उसमें। तो वो जितना रोया धोया, जितना परेशान हुआ, जितना अपसेट हुआ,
پاکستان سے ہارنے کے بعد اس میں جتنا ڈپریس ہوا، اور وہ کس طرح سے میچ کے ٹورنامنٹ کے بیچ میں وہ چھوڑ کے، جو کبھی ہمیں کبھی ایسا واقعہ ایسی چیز ملتی نہیں ہے دیکھنے کو کسی بھی جگہ پہ کسی بھی موقع پہ. اگر آپ نے پلان کیا تو پہلے کر لیں یا بعد میں کر لیں. اور اس ٹائم پہ جب آپ کی ٹیم جو ہے وہ اتنی پراپر رینکنگ پہ کھڑی ہوئی ہے، تو آپ کہتے ہیں کہ جی میں ڈپارٹ کر رہا ہوں، میں چھوڑ رہا ہوں ٹورنامنٹ یا میں ریٹائرمنٹ لے رہا ہوں، تو ڈزنٹ میک اینی سینس انٹل انلیس کوئی ایسا کوئی واقعہ، ایسی کوئی سچویشن، ایسی کوئی گراؤنڈ بریکنگ صورتحال کریٹ ہو گئی ہو کہ آپ اس میں اتنا بڑا ڈیسیجن لے رہے ہو، اس کے بعد آپ اس ڈیسیجن کی جو ڈیٹیل ہے وہ بھی نہ بتائیں کہ کیا ہو رہا ہے اور کیسے ہوا، کب ہوا اور وہ کیا ہوا. تو وہ یہ ہم لوگ یہ مانیٹر کر رہے ہیں، تو آپ کا خیال ہے کہ وہ جو گورنمنٹ بیٹھی ہے وہاں پہ، جنہوں نے اپنے بل بوتے پہ ان لوگوں کو بھیجا ہے یہاں پہ کہ ہمارا ملک کا نام بنائے، اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ اس ملک کا نام بن رہا ہے، اور وہ پہلی دفعہ جو ہے وہ طالبان کی گورنمنٹ میں وہ جو ہے وہ نمبر 2 پہ کھڑا ہوا ہے اور اتنے اس پوزیشن پہ آیا ہوا ہے، اور ایک دم جو ہے وہاں سے فلپ کرتا ہے. تو وہ کیا وہ لوگ نہیں دیکھ رہے ہیں، اور کیا ان کے اسپوکس پرسن جو ہے اس بارے میں بات نہیں کریں گے کہ پتر ایک دفعہ آ جاؤ تو پھر ہم دیکھتے ہیں اس میں. تو بالکل ایسی سچویشن ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ ایک دفعہ آپ یہ ٹورنامنٹ ختم ہو جائیں، واپس آئیں، تو ہم اس کا پورا جو ہے وہ احتساب کریں گے کہ کیا صورتحال ایسی ہوئی ہے، کیوں ایسے لوگ کہہ رہے ہیں. اگر غلط کہہ رہے ہیں تو وہ بھی جسٹیفائی ہو، اگر صحیح کہہ رہے ہیں تو پھر بھی اس کو دیکھا جائے کہ کیا صورتحال ایسی بنی ہے. اور اس کے علاوہ وہاں پہ جرگہ سسٹم بڑا اسٹرانگ ہوتا ہے اس میں افغانیوں کا جو ہے وہ. ہمارے تو یہاں پہ جس طرح سے وہ نعمان اور اس کا شعیب اختر کا جو ہے چلی جا رہا ہے، کیس چل رہا ہے، ٹورنامنٹ ختم ہو جانا ہے لیکن کیس نہیں ختم ہونا ان کا. حالانکہ 2 دن میں آپ سامنے بٹھاؤ، بیٹھ کے بات کرو، ختم کرو اس میں. لیکن جرگہ سسٹم اسی طرح سے ہوتا ہے افغانیوں کا اور یہ جو طالبان ہے، کہ انہوں نے بٹھانا ہے اور بٹھا کے وہیں پہ وٹنس کرنا ہے اور وہیں پہ ساری چیزیں کرنی ہے، اور ڈیسائیڈ کر دینا کہ یار یہ آئندہ یہ ٹیم جائے گی، کس کس کو سیک کرنا ہے، کس کو آئی پی ایل جانے سے روکنا ہے. اگر آئی پی ایل اتنی لاڈلی ہو گئی ہے کہ آپ اس کی وجہ سے اپنی گورنمنٹ کا، اپنی حکومت کا پریسٹیج، اپنی انٹیگریٹی کو کمپرومائز کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں حکومت کی، تو یس پھر آئی پی ایل پہ کویسچن اٹھیں گے اور وہاں کے جو لوگ آئی پی ایل پہ جانا چاہ رہے ہیں ان کو پھر روکا جائے گا. تو یہ بہت ٹینس سچویشن ہے. ابھی جو بھی انہوں نے کرنا ہے، جو ابھی جیسا سے میں نے لاسٹ ٹائم بھی کہا تھا کہ ایک ابھی میچ جو ہے سنڈے کو بڑا امپورٹنٹ ہے، اس میچ کے اندر ڈیسائیڈ ہوگا کہ انڈیا جائے گا کہ نہیں. میچ جو ہے وہ افغانستان اور نیوزی لینڈ کا ہے، لیکن ڈیسائیڈ یہ ہوگا کہ انڈیا سیمی فائنل میں جائے گا یا نہیں جائے گا. تو یہ بہت ساری اس قسم کی باتیں ہیں جو ہمیں دیکھنی ہے اور سننی ہے اور اس کو برداشت کرنا ہے. تو واپس میں آپ لوگوں کو کہوں گا کہ یار میری باتوں کو جو ہے وہ اتنا تھمبنیل کو اتنا ایزی نہ لیا کرو، اس کو کہہ دیا کہ یار بھائی نہیں تم لوگوں نے لکھا کیوں نہیں، اور وہ اس کو لائک کیا کرو، ذرا تھوڑا سا کمنٹس اچھے دیا کرو ساتھ. اس میں جو ہے وہ لائک کا بٹن اتنا پیارا خوبصورت سا آتا ہے، اس کو دبا دیا کرو، کیا فرق پڑتا ہے یار، اچھی بات ہے. اس میں کمنٹس اچھے دیا کرو، بتایا کرو کہ آگے کس طرح سے لے کے چلنا چاہیے، کس بارے میں بات کرنی چاہیے. جس طرح سے ابھی نعمان نے جو ہے مجھے پتہ چلا ہے، نعمان نیاز نے، کہ وہ ایک چینل پہ بیٹھ کے جو ہے ایک یوٹیوب چینل بیٹھ کے وہ سب کے ساتھ معذرت کی ہے اور بتایا کہ میرے والد صاحب بھی بہت اس بارے میں شرمندہ انہوں نے مجھے کیا، انہوں نے کہا کہ تم ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، میں تم سے ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا یہ سارا کچھ. تو اس قسم کی سچویشنز ہم آپ کو بتاتے رہتے ہیں، لیکن اگر آپ ہمیں اس طرح سے چیلنج کریں گے کہ یار تم نے تھمبنیل پہ کچھ اور لکھ دیا اور ایسے نہ کیا کرو نا یار، تم ایسے مطلب تھوڑا سا میرے ایموشنز، میرے جذبات سمجھ لیا کرو کہ تھوڑا سا اس کو کبھی کبھی بندہ کیریڈ اوے ہو جاتا ہے باتیں کرتے کرتے، فلو میں کہاں سے کہاں نکل جاتا ہے، تو اس کو غصہ نکال لکھ ہی دیتے ہو اس میں کہ یہ کیا کیا آپ نے، ویری بیڈ، واٹ از دس بیہیویئر.